बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद यासीन मीरानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर यासीन इन्फेक्शन कंट्रोल। आप में से बहुत से लोगों ने फेसबुक के ऊपर मेरी वीडियोस देखी होंगी। वो वीडियोस जितनी भी हैं सारी कोरोना वायरस या कोविड-19 के ऊपर हैं। लेकिन ये जो यूट्यूब चैनल मैंने बनाया है, ये मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि ये चैनल बनाने का मकसद क्या था और आप अगर इसके अंदर मेरी वीडियोस देखेंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा। इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इन्फेक्शन कंट्रोल क्या चीज़ है और मैं इन्फेक्शन कंट्रोल में मैंने क्या क्या क्वालिफ़िकेशन है मेरी, मैंने कहाँ से इन्फेक्शन कंट्रोल पढ़ी है और फिर आपको मैं बताऊंगा कि इन्फेक्शन कंट्रोल के अंदर क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में या डेली लाइफ के अंदर उन चीज़ों का असर होता है। तो अगर आप ये मेरी वीडियो देखा करेंगे तो बहुत सारे ऐसे मिसकॉन्सेप्शंस या गलत फहमियाँ हैं लोगों के दिमागों में जो आपके इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इन्फेक्शन कंट्रोल क्या है। असल में तो जो अभी मॉडर्न टर्म है वो तो इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, लेकिन वैसे इन्फेक्शन कंट्रोल ही यूज़ किया जाता है। तो इन्फेक्शन क्या होती है? इन्फेक्शन होती है ऐसी बीमारी जो कि जरासीम से पैदा हो। जरासीम में आपको पता है बैक्टीरिया हैं, वायरस हैं, फंगस हैं, ये सारे ये जरासीम होते हैं। तो जो इन जरासीम की वजह से जो बीमारियां पैदा होती हैं और इंसानों को हो जाती हैं उसको कहते हैं इन्फेक्शन। अब इन्फेक्शन में आपको अगर मैं कुछ बीमारियों का नाम बताऊं तो आप कहेंगे अच्छा ये तो बहुत ज़्यादा मशहूर बीमारी हैं, ये तो हर पढ़े लिखे अनपढ़ देहाती शहरी सबको पता है। जिस तरह के टीबी है, जिस तरह हेपेटाइटिस या यरकान है, जिस तरह से HIV एड्स है, इसी तरह से कोरोना वायरस और कोविड-19 तो मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है, ये वायरस की वजह से होती है तो सबको पता है। तो ये जो बीमारियां होती हैं ये इनकी वजह से जब कोई बीमार होता है तो उसको कहते हैं उसको इन्फेक्शन हो गई है। अब इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल क्या चीज़ है? इन्फेक्शन प्रिवेंशन का मतलब है इन्फेक्शन से बचाना, यानी इस तरह की चीज़ें जो आप करते हैं जिससे आपको इन्फेक्शन ना हो, जैसा कि हाथ धोना, ग्लव्स पहनना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें करना। अब मैं यहाँ से हाथ धोने से शुरू करूँ और मैं चला जाऊँ सर्जन्स तक, जब वो ऑपरेशन कर रहे होते हैं तो वो क्या ऐसी चीज़ें करते हैं जिसकी वजह से आपका जो ज़ख़म होता है उसकी इन्फेक्शन नहीं होती। तो ये सारा का सारा इसको कहते हैं इन्फेक्शन प्रिवेंशन। और उसके बाद लफ्ज़ आता है कंट्रोल। तो इन्फेक्शन प्रिवेंशन का मतलब है कि बीमारी हो ही ना, कोई बीमारी से बचा जाए। लेकिन कंट्रोल का मतलब ये है कि खुदा ना खास्ता किसी को बीमारी हो गई है, आपने बहुत कोशिश की लेकिन उसको बीमारी हो गई, अब क्या ऐसा करें कि वो बीमारी फैले ना, यानी उस मरीज़ से दूसरे लोगों को ना लगे। अगर किसी को टीबी हो गई है खुदा ना खास्ता तो उस मरीज़ से दूसरे लोगों को टीबी किस तरह से ना हो। अगर हेपेटाइटिस या यरकान किसी को हो गया है तो दूसरे लोगों को कैसे ना हो। तो जैसे कोरोना की हम बात कर रहे हैं या कोविड-19 की बात कर रहे हैं कि किसी को अगर पेशेंट को हो गया है कोरोना वायरस या कोविड-19 तो वो दूसरों को कैसे ना लगे। तो ये सारी चीज़ें ये आती हैं कंट्रोल के अंदर। तो ये है इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। तो आम ज़ुबान में वैसे जनरली हम इसको इन्फेक्शन कंट्रोल कहते हैं। तो ये है इन्फेक्शन कंट्रोल। अब मैं अपना तारुफ साथ साथ करवा दूं कि मुझे इन्फेक्शन कंट्रोल मैंने कहाँ से पढ़ा और मुझे किस तरह से इसका नॉलेज आया। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने ये इन्फेक्शन कंट्रोल में मुझे 22 साल तकरीबन हो चुके हैं। सबसे पहले मैंने 1998 में या 1998 में ये स्टार्ट किया था इन्फेक्शन कंट्रोल। सबसे पहले इंग्लैंड जाके मैंने इसकी क्वालिफिकेशन एक सर्टिफिकेट किया था 1998 में, यानी आज से 22 साल पहले। और उसके बाद 2001 में एक बोर्ड का एग्ज़ाम या इम्तहान मैंने पास किया था जो कि अमेरिका और कनाडा दोनों का एक ही बोर्ड है। तो ये बोर्ड का एक एग्ज़ाम होता है जो कि कोई भी डॉक्टर्स, नर्सेज, कोई भी जो हेल्थ रिलेटेड लोग हैं वो ये बोर्ड का एग्ज़ाम पास करते हैं। उसके बाद दुनिया में कहीं भी जाके वो इन्फेक्शन कंट्रोल की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये मैंने 2001 में पास किया था एग्ज़ाम। और आपको ये सुन के खुशी होगी और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, जो भी जितना भी साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं उसमें मैं सबसे पहला हेल्थ केयर वर्कर था जिसने ये अमेरिकन बोर्ड का इन्फेक्शन कंट्रोल का एग्ज़ाम पास किया था। ये 2001 में मैंने किया था। उसके बाद मैंने UK से ही, बरतानिया से ही इसके अंदर डिग्री की 2 साल की। और उसके बाद मास्टर्स मैंने अमेरिका से किया और PhD मैंने अभी कंप्लीट किया 1 साल पहले इसके अंदर इन्फेक्शन कंट्रोल के अंदर साउथ अफ्रीका से। तो ये है मेरा अपना इंट्रोडक्शन। मैं पिछले 22 साल से इन्फेक्शन कंट्रोल में जॉब भी कर रहा हूँ। पाकिस्तान के अंदर मैंने जॉब की है कुछ साल, फिर उसके बाद इंग्लैंड के अंदर लंदन के एक हॉस्पिटल में मैंने जॉब की है और अभी मैं सऊदी अरब के अंदर एक हॉस्पिटल में पिछले 13 साल से जॉब कर रहा हूँ।
تو یہ ہو گیا میرا تعارف اور انفیکشن کنٹرول کا تعارف۔ اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ چینل جب میں نے لانچ کیا یا ابھی لانچ کرنے کا ارادہ کیا تو میری نیت کیا تھی اور کیا اس کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو اس کے اندر ایک ہی نیت ہے کہ آپ لوگ جو ہمارے پاکستان میں خاص طور پہ اور بالعموم ہر جگہ پہ جو لوگوں کو یہ ان بیماریوں کا جو انفیکشس ڈیزیز ہیں ان کا نالج نہیں ہے کہ یہ کس طرح سے ہوتی ہیں، تو ان لوگوں تک جو ہے نا یہ پیغام پہنچایا جائے کہ ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ آپ کو ایک بہت عام سی ایگزامپل دیتا ہوں، یہ جو ہیپاٹائٹس ہے، اور بہت سے لوگوں کو میں نے کہتے ہوئے سنا ہے، اس میں پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں، کم پڑھے لوگ بھی ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ جی وہ ہمارے ملک میں ہیپاٹائٹس بہت زیادہ پھیل گیا، ہیپاٹائٹس بی اور ہیپاٹائٹس سی جس کو آپ کالا جرثومہ بھی کہتے ہیں، اور وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے کھانے پینے کی چیزیں صاف نہیں ہوتی ہیں، ہمارا پانی صاف نہیں ہے۔ تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بالکل غلط بات ہے، یہ مسکنسیپشن ہے۔ ہیپاٹائٹس بی یا سی پانی سے یا کھانے پینے سے نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے بلڈ سے یا خون سے۔ اب خون سے کیسے ہوتا ہے کہ ایسا مریض جس کو ہیپاٹائٹس بی ہے، اگر اس کو کوئی سرنج یا نیڈل لگی ہے اور وہی نیڈل، جیسے ہمارے دیہاتوں میں بہت سے ایسے ظالم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو وہی نیڈل دوبارہ یوز کرتے ہیں، یا کوئی ایسی کمپنیاں ہیں جو یوز کی ہوئی سرنجز کو دوبارہ ری پروسیس کر کے تو یوز کرتے ہیں، تو جب اس مریض کی نیڈل لگی ہوئی جب کسی دوسرے مریض کسی بندے کو جا کے لگتی ہے تو وہ جو خون کا ایک چھوٹا سا قطرہ ہوتا ہے اس کے اندر وائرسز ہوتے ہیں، وہ جا کے تو منتقل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کے جو نائی حضرات ہیں وہ اس طرح جو یوز کرتے ہیں یا بلیڈ یوز کرتے ہیں، اگر وہ بلیڈ دوبارہ سے یوز کریں گے اور ایسے مریض پہ یوز پہلے کیا ہوا ہے جس کو ہیپاٹائٹس بی یا سی ہے تو وہ دوسرے بندے کو لگنے کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے طریقہ اس کے پھیلنے کا ہیپاٹائٹس بی یا سی کا، تو یہ کھانے پینے سے نہیں ہوتا۔ یہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دی ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، جیسے کسی کو ہیپاٹائٹس بی ہو گیا، سی ہو گیا، اس کے کھانے پینے کے برتن الگ کر دیے، اس کے قریب نہیں جاتے، یہ کوئی اڑ کے لگنے والی بیماری نہیں ہے۔ اسی طرح ٹی بی کی ہم ایگزامپل لے لیں، ٹی بی جو ہے نا وہ بھی ہوا کے اندر پھیلتی ہے، اس کا کھانے پینے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو بیچارے ہمارے کافی بزرگ حضرات ہوتے ہیں یا کسی کو ٹی بی ہو جائے تو ان کو کھانے پینے کے بھی ان کے برتن الگ کر دیتے ہیں، اور ایسا ان کو امپریشن دیا جاتا ہے جیسے بالکل ہی بہت ہی زیادہ چھوت لوگ ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی ایگزامپلس میں نے آپ کو دی ہیں، یہ ان کی تفصیل تو آپ کو میری ویڈیوز کے اندر آگے جا کے جب میں ویڈیوز ڈالا کروں گا تو آپ کو ملیں گی، لیکن میں نے آپ کو ایگزامپلس دی ہیں کہ یہ مقصد ہے کہ ہمارے لوگوں تک اس طرح کی اویئرنیس جائے، تو یہ مقصد ہے چینل کریٹ کرنے کا۔ یہ چینل میں نے دونوں لینگویجز میں بنایا ہے، یہ انگلش بھی ہوگا، اردو بھی ہوگا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو ظاہر میں پاکستان سے ہوں، میرے پاکستانی بہت سارے رشتہ دار دوست احباب ہیں، تو یہ اردو میں ان کو سمجھ آنا چاہیے، لیکن اس کے علاوہ میرے بہت سارے دوست ایسے بھی ہیں جو اردو سپیکر نہیں ہیں، ان کی لینگویج اردو نہیں ہے، جیسے سعودی عرب میں ہیں، انگلینڈ کے اندر ہیں، امریکہ کے اندر ہیں، کینیڈا میں ہیں، بہت سارے میرے دوست ہیں جو پاکستانی بھی ہیں اور نان پاکستانی بھی ہیں۔ تو ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ یہ میسج جائے، ضروری نہیں ہے جو باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں ان کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ اس کے اندر انگلش کے اندر بھی ویڈیوز میں ڈالا کروں گا کبھی کبھی، اور اردو کی بھی ویڈیوز ہوں گی، تو یہ دونوں لینگویجز کے اندر یہ بائلنگول چینل ہوگا۔ تو آپ لوگ اگر چاہتے ہیں کہ یہ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، آپ یہ ویڈیوز دیکھتے رہیں اور ان سے فائدہ اٹھاتے رہیں، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس کے ساتھ ایک بیل کا بٹن لگا ہوا ہوتا ہے، اگر وہ بیل کا بٹن آپ دبا دیں گے تو میری بھی ویڈیوز جب بھی آئیں گی تو آپ کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن مل جایا کرے گا، آپ کو میری ویڈیوز ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ آپ کو خود ہی مل جایا کریں گی۔ تو یہ آج کی سب سے پہلی میری ویڈیو تھی، اور تھوڑا سا بریف انٹروڈکشن تھا اس چینل کے بارے میں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا، رشتہ داروں کا بھی خیال رکھیں، اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔